बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एसोसिएशन के अहदेदार, उनके कारकुन और तमाम हाज़िर मेहमानों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आज 14 अगस्त का दिन है, यौम आज़ादी के तौर पर जिसको मनाते हैं। ये 14 अगस्त 1947 की सुबह का दिन था कि जिस दिन पाकिस्तान अंग्रेज़ों की गुलामी से कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना और दीगर तमाम बहन-ए-सगीर के मुसलमानों की जद्दोजहद कुर्बानी से बावजूद अंग्रेज़ों से 1947 में कायद-ए-आज़म की जद्दोजहद और मुसलमानों की जद्दोजहद के बायस ये आज़ाद मुल्क तो वजूद में आ गया। और जिस मकसद के लिए बनाया गया, जिस नज़रिए के तहत बनाया गया, ला इलाहा इल्लल्लाह के नज़रिए में ये मुल्क बनाया गया, कायम हुआ। मगर अफसोस की बात यह है कि जो इस मुल्क को बनाने वाले, जो इस मुल्क की जद्दोजहद करने वाले कायद-ए-आज़म के साथ थे और कायद-ए-आज़म 1 साल के अरसे के अंदर जो है वो वफात पा गए और जो मुस्लिम साथी थे वो भी दुनिया से रुखसत हो गए। और उसके बाद फिर यके बाद दीगर हुकूमतें आती रही, उस वक्त फौज की हुकूमतें रही, उस वक्त सिविलियंस की गवर्नमेंट रही। कुछ दोस्तों ने भी यहाँ अपनी तकरीर में जिक्र किया है कि जी पाकिस्तान जिस मकसद के लिए बना था वो अपने मकसद में आज तक वो अपना मकसद हासिल करने में कामयाब नहीं हुआ। उसके पीछे बहुत सारी वजूहत है। लंबी बहस में जाएंगे तो उसके लिए बहुत से सेशंस की जरूरत है और बहुत सा टाइम चाहिए, लेकिन मैं मुख्तसर मोटी बातें आपके गोश्तदार कर देना चाहता हूँ ताकि आपको भी पसे पर्दा जो हक़ाइक़ है ये उनकी समझ आए और आप ये समझें कि अब तक लोगों ने अपने मुल्क में जो वक्त गुजारा है, जो ज़िंदगी गुजारी है, उसके पीछे क्या क्या मुद्दात, क्या क्या मसाइल और क्या क्या सिद्धांत उनसे आपको समझ जाता है। पाकिस्तान बनते ही पहली जंग 1951 में गाज़ियाबाद कश्मीर के ऊपर जंग की सूरत में पेश आई और उसके अंदर आधा आज़ाद कश्मीर जो हमारे पास है और आधा जो पूरा कश्मीर भारत के कब्जे में चला गया। उसके बाद में फिर एक जंगों का सिलसिला शुरू हो गया। बाकायदा 1951 के बाद एक पहली जंग, बड़ी जंग जो 8 जुलाई वो 1965 में हुई। 1965 मेरे उनके मुताबिक इंडियन फौज जो है वो लाहौर के करीब शरीर मौजूद थी। फौज की सरकनी नक्की भी अपने तौर पर जो इक़दाम हो सकते थे वो सब किए गए थे। एक बटालियन या एक प्लाटून मेजर अजीज भट्टी की क़यादत में वो बॉर्डर पे थी और उन्हें इक़दाम चले कि आपने 8 घंटे तक इंगेज कर लिया। 8 घंटे अगर आपने इंगेज कर लिया तो फिर इनका तमाम बंदोबस्त हो जाएगा। मेजर अजीज भट्टी ने तनतना अपने जवानों के साथ बैंकों का मुकाबला किया। कई बटालियन की तरफ से, भारत की तरफ से लाहौर के हमले के लिए तैयार किया और हमला कर दिया। मेजर अजीज भट्टी ने अपनी जान कुर्बान करके निशाने हैदर के हथियार पाए और उस हमले को जिस ताकत से भारत ने किया था उसी ताकत से, उससे बढ़ती ताकत से पलट दिया। दुश्मन जो है हड़बड़ा गया, ये उसका हमला नाकाम हो गया। उसके बाद बाकायदा हार्ड दिन कर देती है जिसमें पाकिस्तान को कामयाबी मिली। 1965 के बाद 6 साल का अर्सा भी नहीं गुजरा था। 1971 की बात है, मैं इन बच्चों में किसी एक बच्चे जितना होगा हैदराबाद में मैंने अपने घर के पास इंडिया के हवाई जहाज को गिरते हुए को अपनी आंखों से देखा, जो पोल्ट्री के पुल से वाटर फायर करके उसको गिराया गया और एक आध पूरा मैं भी उठाया था जाने गया। की जंग में एक बहुत बड़ा सालिया हमारे मुल्क के साथ हो गया। उसके हक़ाइक़ की तरफ हम जाएँ कोई फ़ायदा नहीं। 1971 में हमारे मुल्क में एक हिस्सा बांग्लादेश की सूरत में आज़ाद हो गया और हमें खुशी भी
لیے غم کے ساتھ خوشی بھی ہے کہ انہوں نے اپنی آزادی کے اصول کو اپنی محنت سے، اپنے جذبے سے، اپنے شوق سے، اپنے ایمان سے، اپنی ایمانداری سے، محنت سے انہوں نے مختصر وقت میں دنیا میں انہوں نے ایک نام بنایا، انڈسٹری میں انہوں نے ایک نام بنایا، کورٹ میں انہوں نے ایک نام بنایا، اور اس کے بعد ان کا سکہ وہ بھی ہمارے ملک سے اس وقت بڑھتا ہے۔ ہمارے ملک کی اصل میں ہماری قوم کو معلومات ہی نہیں کہ ہمارا ملک ہے کیا۔ ہم صرف یہ جانتے ہیں پاکستان ہے، بھائی پاکستان تو ہے، لیکن پاکستان ہے کیا اس کا تو اچھے بھلے سننے ہوئے لوگوں کو بھی پتہ نہیں کہ پاکستان کیا ہے، پڑھے لکھے ہوئے لوگوں کو بھی پتہ نہیں ہے پاکستان کیا ہے، معصوموں کو کیا پتا پاکستان کیا ہے، پاکستان کیسے بنا اور پاکستان ملک کی حیثیت کیا ہے، اس کے بارے میں کوئی بھی بخوبی واقف نہیں ہے۔ چند ایک سنجیدہ اور سنجھے ہوئے پڑھے لکھے لوگ مسائل اور حقائق سے واقف ہیں۔ پاکستان کی جغرافیکل پوزیشن کیا ہے اس وقت دنیا میں؟ میری نالج کے مطابق پاکستان دنیا کا امیر ترین ملک ہے، دنیا کا امیر ترین ملک ہے، اپنے وسائل کے لحاظ سے، اپنے جغرافیے کے لحاظ سے، اپنی لوکیشن کے لحاظ سے۔ پاکستان برے صغیر جب ایک تھا تو اس وقت بھی پاکستان کی جو ریاستیں تھیں وہ برے صغیر میں امیر ترین تھی، حالانکہ سعودی عرب جیسے ملکوں کو بھی ہمارے اسی ملک کے اسی حصے سے جس میں ہم قیام کر رہے ہیں، یہاں سے علاج جائے گا بھی اور خانہ کعبہ کا خلاف بھی یہاں سے بدل جائے گا، 52 ریاست سے جائے گا، 52 کے نواب سے 10 کروڑ روپے اس پر جب پاکستان بنا تھا اس وقت انہوں نے خزانے میں جمع کرایا، اور اس طرح سے اور بھی چیزیں کیا تھا جنہوں نے مالی طور پہ پاکستان کی امداد کی۔ 1965 تک تو ملک عروج پر تھا، آگے بڑھ رہا تھا، بہت سارے ڈیم بھی بن چکے تھے، ایئر لائن بھی بن گئی تھی، انڈسٹری بھی بن گئی تھی، بہت کامیابی سے پاکستان آگے بڑھ رہا تھا، لیکن دشمن کی نظر میں دشمن کو پتا تھا کہ اگر پاکستان اسی طرح سے، اسی اسپیڈ اور اسی طرح تیزی کے ساتھ آگے ترقی کرتا رہا تو پھر شاید ہمیں ترقی کا موقع نہ ملے۔ صحیح ہے، اسی لحاظ سے پھر پاکستان کا جو بیڑا تھا وہ سمندری طوفان میں، آفتوں میں، زلزلوں میں گرا ہوا۔ 40 سال تو آپ کے ملک میں افغان جنگ لگی، 20 سال رشیا کے ساتھ، 20 سال امریکہ کے ساتھ۔ ہمارے پڑوسی کے کسی گھر میں جتنا فساد چل رہا ہو تو پڑوس والا کیا سکون کی زندگی گزار سکتا ہے؟ 40 سال جنگ کو ہم نے کھیلا، اس جنگ کو ہم نے برداشت کیا، وزیروں کو ہم نے اپنے ملک میں اپنے ضلعوں میں جگہ دی، کراچی شہر میں، حیدرآباد شہر میں، اب بھی اس وقت 30-40 لاکھ ون جو ہے وہ بنا چکی ہے۔ 20 سال کی جنگ کے بعد رشیا جو اس وقت کی سپر پاور تھا، صحیح ہے، اس کا ضرور آج میں مل گیا، پھر اس کے بعد امریکہ نے دیکھا، امریکہ نے سوچا کہ بھائی اب میدان میں باقی کوئی نہیں بچا، اب سپر پاور گئے، اب میں ٹرائی کرتے کوشش کرتے دیکھتا ہوں۔ اس کے پیچھے بھی کوئی مقصد تھا، اس کے پیچھے بھی کوئی مقصد تھا، اس میں آپ کو بتا۔ امریکہ نے پاکستان کو مجبور کر کے کوئی بھی بہانہ بنا کے افغانستان پر حملہ کر دیا، چاہتے ہوئے یا نہ چاہتے ہوئے مجبوراً پاکستان کو اس کا ساتھ دینا پڑا۔ امریکہ یہ سوچ رہا تھا کہ اب کوئی سپر پاور دنیا میں باقی ہے ہی نہیں، پاکستان کی بھی مالی حالات، مالی پوزیشن، کی حالات لائق نہیں ہے کہ وہ ہمارے ساتھ تعلق کر سکے۔ انڈیا بھی اس کے ساتھ، پوری دنیا کی افواج اس کے ساتھ، نیٹو فورس اس کے ساتھ، ٹیکنالوجی اس کے ساتھ، پیسہ اس کے پاس، جدید ترین ہتھیار، میزائل ٹیکنالوجی سب کچھ اس کے پاس۔ وہ میدان میں آ گیا اور یہ سوچا کہ 3 مہینے تک ان کو ہٹا دوں گا اور اس کے بعد پھر میں پوری دنیا کے اوپر حکمرانی کا جو کا ایک بات تھا میں اس کو پورا کر دوں گا۔ لیکن اس کی سوچیں، اس کی چالیں اپنی تھی، لیکن اللہ کی چال تو سب سے
बेहतर अवसर से पढ़ के बरतानिया और दूसरे मुल्कों ने मना किया, अमेरिका को कि आप अपने साथ अंदर घुमाएं, वहाँ न जाए, नहीं आप घर छोड़ें। लेकिन वो अपनी ताकत के नशे में गुरु में डूबे हुए उन्होंने हमला कर दिया अफगानिस्तान में। जंग चलते चलते 20 साल हो गए। 20 साल में 3 लाख अफगान फौज को अमेरिका ने ट्रेन किया। इस दौरान माली इमदाद, दीगर वसाइल, ज़राए सब मुहैया किए। फटे पुराने कपड़ों वाले ये जो मुजाहिदीन 20 साल पहले भी लड़े थे, उनके आबा अजदाद से, उनके औलाद में से, उनके नौजवान जो हुए, तालिबान की ज़्यादा तादाद जो होगी वो 50,000 60,000 50,000 60,000 ने मिलकर दुनिया की अफवाज का मुकाबला किया और फिलहाल उनको झुका दिया। आज इस वक्त जब मैं यहाँ आपसे मुखातिब हूँ, अफगान फोर्सेस काफ़ी हद तक हथियार डाल चुकी है। उनका चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बरतरफ कर दिया गया है, उनका नायब सदर उनसे छोड़ के जा चुका है, वजीर खजाना वो भी इस्तीफा दे के जा चुका है, बाकी सदर साहब बाकी बचे हैं। और तालिबान जिनको हम अब कहते हैं तालिब इल्म, वो तालिब इल्म इस वक्त गजनी पहुँचे, गजनी पे उन्होंने गजनी पहुँचा कर दिया है। गजनी से आगे हैदराबाद तक का फासला बाकी नहीं रहेगा। आज या कल महीना 15 दिन 31 सितंबर या 11 सितंबर तक अमेरिका को और जो अमेरिका के फौज है उनको मुआहदे के तहत अफगानिस्तान खाली कर। उनके खाली होने से पहले ही तालिब इल्म अपनी हुकूमत अफगानिस्तान में कायम कर लिया। जब उनकी हुकूमत कायम हो गई, उनका मैनिफेस्टो, उनका आइन दीन इस्लाम और शरीय अहकाम लागू कर। हुकूमत जब उनके हाथ में आ गई, उसके बाद पता चलेगा कि वो किस किस्म का निज़ाम लेकर आ रहे हैं और आगे फिर उसके क्या असर। पाकिस्तान 40 साल तक इन जगहों के मसाइल की वजह से बचा रहा। उसमें हमें तकरीबन 70-80 हज़ार के करीब कुर्बानियाँ देना पड़ी, जिसमें फौज भी थी, पुलिस भी थी, सिविलियंस भी थे। PAF के पेशावर के जो स्कूल के बच्चे थे वो 250। इस जैसा सामने तो शायद मैंने अपनी जिंदगी में पहले कभी न देखा न मासूम बच्चों तक के भी की खातिर अपनी कुर्बानियाँ, जिनका कोई कसूर नहीं था, वो स्कूल पढ़ने गया, लेकिन दुश्मन ने मुल्क की जड़ों को कमजोर करने के लिए दुश्मन अपने इरादे अपनी चालों में कामयाब नहीं हुआ। अब अल्हम्दुलिल्लाह हम उस मरहले से, उस तूफानी मरहले से, मुनाफिकों से, मुद्दतों से काफ़ी हद तक निकल आए। बाकी थोड़ी सी गुंजाइश बाकी है, वो भी दिनों की बात है, 6 महीने 7 से बढ़ते नहीं। पाकिस्तान एक इंतहाई अमीर तरीन कुदरत के तमाम तर वसाइल से माला माल मुल्क है। पाकिस्तान में केटी बंदर से दीवानी तक, ये मेरे पुष्ट के पीछे समुंदर 1200 किलोमीटर का समुंदर है, जो पूरा साल बगैर किसी रुकावट के चलता है, जिसको अब चीन और पाकिस्तान CPEC मनसूबे का नाम भी दिया गया है। ये CPEC मनसूबा कोई खाली एक रोड का नाम नहीं है। ये CPEC मनसूबा पूरे पाकिस्तान के तमाम तहसीलें, तमाम जिले, तमाम डिवीज़न और तमाम सूबे इस CPEC के साथ कनेक्ट होंगे। और कुछ कभी मैं आपको बता देता हूँ, शायद आपसे पाकिस्तान का इन जंगों के दौरान, ये अफगानिस्तान की जंग के बायस रशिया के साथ ज़मीनी रास्ता मुनक़ता था। तो आज तक इन जंगों के बायस उस रास्ते के खोलने का इंतजाम हुआ। निम्रोज एक सूबा है जो पाकिस्तान की सरहद के साथ अफगानिस्तान के इलाके में लगता है। एक साइड अफगानिस्तान, एक साइड अफगानिस्तान, एक साइड चीन, एक साइड पाकिस्तान। वहाँ पर एक वाखान कॉरिडोर है। वाखान कॉरिडोर
سے ایک راستہ رشین مسلم اسٹیٹ جو حالیہ آزاد ہوئی ہے یہ رشیا پاکستان جنگ کے بعد، ان تمام ریاستوں کو چائنا کو سی پیک سے کنیکٹ کر رہے ہیں اور اس پہ کافی حد تک کام ہو چکا ہے. آئندہ آنے والے دنوں میں یہ راستہ بھی بحال ہو جائے گا، جس سے پاکستان کو تقریباً 90 ارب ڈالر کی سالانہ یہ تجارت کا فائدہ ہو جائے گا. اور اس طرح گوادر کا سی پیک کا منصوبہ پورا پاکستان اس کے ساتھ کنیکٹ ہوگا. چھوٹے بڑے بہت سارے منصوبے اس طرح جو ہے تعمیر کے عمل میں چل رہے ہیں. انشاءاللہ ان پہ بھی کام جلدی مکمل ہوگا، زیادہ وقت نہیں لگے گا، زیادہ سے زیادہ 2 سال اور ہیں جیسے کافی حد تک منصوبے پورے ہو جائیں گے. اس کے بعد ایک بھی پائپ لائن میں ان سے بھی کام، وہ جن کا کام ہے ان کا کام ہے وہ کریں گے. میں نے آپ کو مختصر ایک پس منظر بتا دیا ہمارے ملک کی مسائل کا، ہمارے ملک میں امن و امان کی صورتحال کا، ہمارے ملک میں خوشحالی نہ ہونے کا. یہی ہے کہ جنگوں کے زیر اثر باتوں کی ترقی کا نہیں کرتا امن کا. الحمدللہ پولیس میجرز FC پاک فوج سب نے مل کے قربانیاں دے کے اس کے امن کو کافی حد تک 80% تک بحال کر دیا. باقی 10-20% رہ گئے، وہ بھی آنے والے دنوں میں انشاءاللہ تعالیٰ تو وہ امن و امان ہو جائے گا. جب امن ہو جائے گا خوشحالی اپنے آپ آ جائے گی. صحیح ہے. ہمارے ملک میں اللہ تعالیٰ نے اتنے وسائل رکھے ہیں. سمندر کے بعد آپ آگے نکل آئے پہاڑوں میں، پہاڑی سلسلہ شروع ہو جاتا ہے. پہاڑی سلسلے سے آپ آگے چلیں دریاؤں کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے. دریاؤں کے سلسلے سے آپ آگے نکل جائیں سیراب زمینوں کا باغیچے باغات کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے. وہاں سے تھوڑا سا آپ آگے چلے جائیں آپ ریگستان میں پہنچ جاتے ہیں جہاں بھی مال مویشی زراعت اور دنیا جہاں کی تمام سہولتیں اور روزگار کے ذرائع موجود ہیں. اگر ان کو صحیح انتظام اور سہولیات دی جائے تو وہ بھی ملک کی ترقی کے اندر کافی اپنا کردار ادا کرتا ہے. بدقسمتی یہ ہے ہم میرے استادوں نے باتیں کی کہ یہ جو ہماری نئی نسل ہے یہ باجے بجا رہی ہے. باجے بجانے میں ان کا قصور تھوڑی ہے، باجے بجانے میں ان کا قصور تھوڑی ہے. ہم نے سکھایا ہے ان کو باجا بجانا ہے، ہم نے ان کو تربیت دی نہیں ہے. ہم ان کو تعلیم دے رہے ہیں جا بھائی تو مدرسے میں پڑھ کے آ جا، جا بھائی اس کو فلاں دن جو ہے فلاں اسکول میں داخل کرا دو، بیکن ہاؤس میں داخل کرا دو، ایجوکیٹر میں کرا دو، یہاں کرا دو، وہاں کرا دو. گھر سے ماں نے تیار کیا صاف ستھرا کر کے اسکول بھیج دیا. اسکول میں آئے تو اسکول کے ٹیچر صاحبان صحیح ہے اور مدرسے کے جو استاد ہیں میرا بہت ان کے ساتھ کنیکشن ہے. معاشرے کے جتنے بھی جو سیدھا خاص ہمارے جو ان کی اسکول کالج یونیورسٹی یا ان سے جو ریلیٹڈ لوگ ہیں ان سے میرا رابطہ رہتا ہے. تو مدرسے کے استادوں کو بھی کوئی اتنی خاطر تھا اچھی تنخواہ نہیں ملتی، نہ ہی کوئی پرائیویٹ اسکول کے استادوں کی سہولیات ملتی ہے کہ وہ دلچسپی سے شوق سے ذمہ داری سے بچوں کو تعلیم دیں، ان کو پڑھائیں، ان کو سکھائیں. تو استاد کا کام صرف کتابیں پڑھانا نہیں ہے. کتاب تو گھر میں بچے بھی پڑھ سکتے ہیں، ماں بھی پڑھا سکتی ہے، باپ بھی پڑھا سکتا ہے، کوئی بھی پڑھا سکتا ہے. استاد کا اصل کام ہے بچوں کو علم و شعور کرنا. بچوں کو اگر علم و شعور نہیں دیا تو پھر تعلیم کسی کا آپ نے چاہے بجلی پڑھا دی، ابھی پڑھا دی، آپ نے پڑھا دی، کوئی بولی پڑھا دی، جب تک آپ نے ان کو عملی تربیت نہیں دی، ان کو اٹھنا بیٹھنا چلنا پھرنا بولنا چالنا یہ زندگی کے معاملات کو کس طرح سے انہوں نے نبھانا ہے، یہ آپ کو بنیادی باتیں ان کو نہ سکھائی، ادب احترام نہ سکھایا تو پھر یہ تعلیم صرف پیسہ کمانے کا ذریعہ بن جائے گی. آپ بچپن سے ہی بچہ ہوتا ہے گھر میں، میں دیکھتا ہوں ہم بھی تھے چھوٹے، یہ جی میرا بچہ پائلٹ بنے گا، میرا بچہ پولیس افسر بنے گا، میرا بچہ ڈاکٹر بنے گا، میرا بچہ انجینئر بنے گا. بچے کی ذہنی صلاحیات اور نشو و نما کی طرف سے کسی نے توجہ دی نہیں. بچے کو صبح شام یہی سبق دیا کہ بھائی تمہیں ڈاکٹر بننا ہے، تمہیں پولیس میں جانا ہے، تمہیں فوج بننا ہے. بھائی پولیس فوج یا ڈاکٹر یا انجینئر یا جتنے بھی ادارے ہیں ملک کے 10 لاکھ 15 لاکھ 20 لاکھ آدمی وہاں پر 15 لاکھ 20 لاکھ آدمی وہاں پہ اکوموڈیٹ ہو سکیں گے. باقی جو یہ 25-30 کروڑ آدمی ہیں یہ کا ہے ان کے لیے کسی نے سوچا؟ ان کے روزگار کے ذرائع کے لیے سوچا؟
नई फैक्ट्रियाँ बनाई, हुनर सिखाया, कोई और मामला सिखाए, जिंदगी के तौर तरीके सिखाए, उन्हें कारोबार करना सिखाया, उन्हें पैसा कमाना, पैसा बचाना सिखाया, कुछ भी नहीं सिखाया, सिर्फ ठगी और फ्रॉड करना सिखाया, बेईमानी करना, शॉर्टकट सिखाया कि भाई ऐसे कर लो, नौकरी मिल जाएगी, ये वाली मिल जाएगी, पैसे देके भी ले लेंगे, फिर पैसे पूरे करेंगे। फिर इस तरह से मुल्क क्या खास तरक्की करेगा, घर क्या खास तरक्की करेगा जब आपकी नीयत ही नहीं की होगी, आपके इरादे ही नहीं होंगे, तो फिर किस तरह से हम आगे बढ़ेंगे। तो सोचने की बात यही है और करने की बात यही है कि आप अपने मेरे तालीम बच्चे जो इस वक्त हैं, ये पाकिस्तान का अगला मुस्तकबिल है। हमने काफ़ी हद तक अपनी ज़िंदगी गुजार ली और अपनी ज़िंदगी जद्दोजहद में गुजारी है, लड़ाई में गुजारी है, जंगों में गुजारी है, गुजर गई अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ने हमें भी सलामत रखा और उनकी खिदमत तमाम की खिदमत हमसे हो सके हम कर रहे हैं। मेरा आखिर में आपको पैगाम ये है कि आप अपने मुल्क पाकिस्तान के तौर पर किसी तरह भी मायूस ना हो। कोई भी अपने दिल में मायूसी की बात न करे कि पाकिस्तान में पैदा हो गए, हम मुसीबत में आ गए और मुल्क से भागने की कोशिश भी ना करें, बाहर जाने की कोशिश। बाहर जो कहेंगे अपने रिश्तेदारों से पूछना उसका वाला चल जाए, वो किस तरह से वहाँ कमा रहे हैं, किस तरह से जिंदगी गुजार रहे हैं। पाकिस्तान में बादशाही है, वहाँ अंग्रेजों के कुत्ते जला रहे हैं, गाड़ियाँ साफ कर रहे हैं, होटलों पे बह रहे हैं, वहाँ पे झाड़ू लगा रहे हैं, ये घास काट रहे हैं, पता नहीं क्या क्या काम कर रहे हैं वो लोग जा रहे हैं। यहाँ जब आ रहे हैं पैंट शर्ट कोट टाई लगा के आ रहे हैं, तो बोल रहे हैं कैसे कमा के आया मंजर से बोल रहे हैं, बोल रहा सही है। तो आप पाकिस्तान से मायूस ना हो। पाकिस्तान इंशाअल्लाह, ये आज मेरी बात आप अपने दिल से नोट कर रहे हैं, पाकिस्तान आने वाले ज़्यादा सालों में नहीं, 2-3 सालों में आलम इस्लाम का सिपह सालार हो। पाकिस्तान इस्लाम का किला है, सदियाँ गुजरी हैं, सदियों में हुक्मरानी रही है। पिछले दौर में आप चले जाएँ, पाकिस्तान आज़ाद होने से पहले 5 साल तो मुगलों ने हुकूमत की, उससे पहले महमूद गजनवी और पता नहीं कौन से 100 साल अंग्रेजों ने हुकूमत की। उससे पहले दुनिया के अंदर सबसे पहले बरतानिया का राज था, बरतानिया के राज के बाद फिर अमरीका का राज आया, अरब के अंदर सऊदी अरब अमारात का राज आया, सही है। अब उनके अपने अमालों की वजह से अब दुनिया की सिपह सालारी अजम को मिलने वाली, अब इस्लाम की सिपह सालारी अजम को मिलने वाली है और मिल गई है। पाकिस्तान इस वक्त आलम इस्लाम में सबसे मजबूत मुल्क है, माशी तौर पर थोड़ा कमजोर है, कोई मसला नहीं है। हमने जाना तो हम एक दिन में भी चंदा करके पाकिस्तान का कर्जा उठाते हैं, ऐसी जरूरत भी पेश नहीं आएगी इंशाअल्लाह। हम अपने वसाइल से अपने ज़राए से अपने मुल्क का कर्ज उठा देंगे और अपने मुल्क को तामीर भी कर देंगे। इस मुल्क को अमन की जरूरत भी वो आ गया। अब आगे हम सब ने आपने अपना वक्त गुजार किया, जो था जैसा था जिस तरह था गुजर गया, रोना पीटना किसी काम का नहीं है। अब ये नौजवान नस्ल को ऐसी तरबियत दो कि ये पाकिस्तान की बुनियादों को मजबूत से मजबूत करें और आइंदा अपनी ज़िंदगी बेहतरीन इज्जत वक़ार के साथ गुजारें। सब पासपोर्ट और सब परचम की पूरी दुनिया में इंशाअल्लाह गूंज पाकिस्तान और पाकिस्तानी कौम को पूरी दुनिया सलाम करें।